हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू फैक्ट्स क्यू। नाजरीन, रमज़ान के रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। रोज़े रखने से इंसान बहुत से गुनाहों से बचता है। रोज़े रखने से इंसान को न सिर्फ रूहानी बल्कि जिस्मानी फ़वाइद भी हासिल होते हैं। रोज़े रखने से इंसान बहुत से जिस्मानी बीमारियों से महफूज रहता है। रमज़ान के रोज़े रखने से इंसान भूख प्यास की उस फीलिंग से गुजरता है जिससे गरीब आदमी बगैर रोज़ों के भी गुजर जाता है। ये चीज़ मुसलमानों में ये एहसास जगाती है कि हमें हर दूसरे बंदे का ख्याल रखना लाजमी है। नाज़रीन, रमज़ान के रोज़े रखने से सिर्फ रूहानी नहीं बल्कि ऐसे जिस्मानी फायदे भी हासिल होते हैं जिसे देखकर साइंस भी हैरान है। नाज़रीन, याशूर आशुमी एक जापानी साइंसदान है। इनको जब 2016 में नोबेल प्राइज मिला तो उनसे पूछा गया कि आपने कौन सी ऐसी चीज इजाद की जिस पे आपको दुनिया का सबसे बड़ा इनाम नोबेल प्राइज दिया गया। तो याशूर आशुमी ने कहा कि मैंने कैंसर की मुमकिन दवा इजाद कर ली है। इस पर पूरी दुनिया ने इनके इस काविश को सराहा। उसके बाद याशूर आशुमी ने कहा कि मैंने कैंसर की दवा नहीं बल्कि कैंसर से बचने की एहतियाती तदाबीर तलाश कर ली है। तो लोगों ने पूछा कि ऐसा क्या किया जाए जिससे कैंसर जैसे मर्ज से बचा जा सकता है। तो उन्होंने कहा कि जब हम भूखे रहते हैं तो हमारे बॉडी में मौजूद ग़िज़ायत ख़त्म होने लगती है जिसकी वजह से जिस्म भूख महसूस करती है। अगर इस भूख के दौरान जिस्म तक खाना ना पहुँचे तो हमारा जिस्म भूख की शिद्दत की वजह से जिस्म में मौजूद इन जहरीली खुलियों को खाना शुरू कर देता है जो कैंसर का सबब बनते हैं। इस अमल को मेडिकल के लैंग्वेज में ऑटोफेग कहते हैं। उसके बाद याशूर आशुमी से पूछा गया कि इंसान को साल भर में कितने दिन भूखा रहना चाहिए कि इसमें कैंसर ना पाया जाए। तो उन्होंने कहा कि 20 से 25 दिन कम से कम 9 या 10 घंटे भूखा रहा जाए तो इसकी बॉडी तमाम ऐसे जहरीले खुलियों को खा जाएगी और इसे कैंसर नहीं होगा। नाज़रीन, दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबित हयात है। इस्लाम के अहकाम पर अमल करने से मुसलमानों को आखिरी और दुनियावी फ़वाइद हासिल होते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको रोज़े रखने के 10 साइंटिफिक बेनिफिट्स बताऊंगा, यानी रोज़े रखने के 10 ऐसे फ़ायदे जो साइंस से भी प्रूफ हो चुके हैं। और साथ में मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, स्टडीज से पता चला है कि जितना कम खाओगे उतना ज्यादा जियोगे। The less you eat, the longer you live। साइंस का मानना है कि मुख्तलिफ कल्चर के लोगों की उम्र लंबी और मुख्तलिफ होती है जिसकी वजह उनकी डाइट यानी खुराक होती है। कम खाने के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, और खाओ पियो और हद से ना बढ़ो, बेशक हद से बढ़ने वाले इसे पसंद नहीं। दोस्तों, साइंस के मुताबिक रोज़े रखने से इंसान की उम्र लंबी हो जाती है और एजिंग का मेन इफेक्ट लोअर मेटाबॉलिज्म है। लेकिन रोज़े रखने से इंसान का मेटाबॉलिक सिस्टम तेज हो जाता है जिससे इंसान की बॉडी भी यंग रहती है। नाज़रीन, रोज़े रखना सिर्फ इंसानी जिस्म के लिए नहीं बल्कि इंसानी दिमाग के लिए भी फायदेमंद है। रोज़े रखने से ब्रेन हार्मोन की प्रोडक्शन और भी तेज होने लगती है जिसे ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रॉपिक फैक्टर कहते हैं। ब्रेन में BDNF प्रोटीन रिलीज होने के बाद स्टेम सेल एक्टिवेट हो जाते हैं और ये फिर न्यूरॉन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। BDNF और भी बहुत से केमिकल्स को एक्टिवेट कर देता है जो इंसानी दिमाग के लिए फायदेमंद होते हैं। ये प्रोटीन ब्रेन सेल्स को अल्जाइमर्स और पार्किंसंस जैसे बीमारी से महफूज रखता है। डॉक्टर्स का कहना है कि फास्टिंग से इंसान ब्रेन डैमेज और स्ट्रोक से भी बच सकता है। दोस्तों, वजन कम करने का मसला तकरीबन बहुत से लोगों को है। साइंस के मुताबिक रोज़े रखने की वजह से इंसान का वजन आसानी से कम हो सकता है। स्टडीज से पता चला है कि मुसलसल फास्टिंग से अगर इंसान दिन में 8 से 10 घंटे भूखा रहे तो उसके फैट सेल्स खत्म होने लगते हैं और ये आम डाइटिंग से ज्यादा मुफीद है। भूखे रहने से इंसान का जिस्म फैट यानी चर्बी को सोर्स ऑफ एनर्जी की जगह यूज करने लगती है जिससे इंसान का फैट जल्दी कम हो जाता है।
ناظرین، اگر آپ نے نوٹس کیا ہو، جب جانور بیمار ہوتے ہیں تو کھانا چھوڑ دیتے ہیں اور زیادہ تر آرام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوستو، یہ ایک نیچرل طریقہ ہے جس سے جانور اپنے انٹرنل سسٹم سے سٹریس کو کم کر دیتا ہے اور اپنی ساری انرجی اس بیماری کو ختم کرنے پر لگا دیتا ہے۔ ناظرین، فاسٹنگ سے امیون سسٹم کے اولڈ سیل ری جنریٹ ہو جاتے ہیں، جس سے ہمارا امیون سسٹم اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے، اور اسٹڈیز سے یہ بھی پتا چلا ہے کہ فروٹ سے روزہ کھولنے سے امیون سسٹم بوسٹ ہو جاتا ہے۔ ان فروٹس کی وجہ سے ہمارے امیون سسٹم کو وٹامنز اور منرلز ڈائریکٹلی مل جاتے ہیں۔ دوستو، آج کل بہت سے لوگ دل کی بیماریوں سے مر رہے ہیں۔ سائنس کا ماننا ہے کہ روزے سے دل کی بیماریوں کا خطرہ ایک حد تک کم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، روزے انسان میں ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے خطرے کو کم کر دیتی ہے، اور جو ڈائبٹیز کے مریض ہوتے ہیں ان کو کارڈیو ویسکولر ڈیزیز کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے۔ روزے کے دوران انسانی جسم میں LSD کولیسٹرول بھی ختم ہو جاتا ہے۔ LSD کولیسٹرول انسولین سینسیٹیوٹی اور ڈائبٹیز کے لیے خطرناک ہوتا ہے اور بلڈ پریشر میں بھی اضافہ کرتا ہے، جس سے بہت سے ہارٹ ڈیزیز ڈیولپ ہو سکتے ہیں۔ فاسٹنگ سے بلڈ شوگر لیول بھی کنٹرول رہتا ہے۔ سائنس کے مطابق روزے ان کے لیے بھی فائدہ مند ہے جن کو ایٹنگ ڈس آرڈر ہے، اور ان کے لیے بھی جو اپنے ڈیلی روٹین سے پریشان ہیں۔ فاسٹنگ سے ان کو ایک ایٹنگ پیٹرن مل جاتا ہے اور وہ اچھی طرح سے وافر مقدار میں کیلوریز اور پروٹین کنزیوم کر پائیں گے۔ روزے رکھنا انسان کے سکن کے لیے بھی فائدے مند ہے۔ روزے رکھنے سے انسان کی سکن بھی صاف ہو جاتی ہے۔ روزے کے دوران بھوک کی وجہ سے ڈائجسٹو سسٹم فری ہو جاتا ہے، جس سے باڈی کی ریجنریٹو انرجیز کا فوکس باڈی کے اور سسٹم پر ہو جاتا ہے۔ روزے سے انسان کے جسم کے اندر بہت سے ٹاکسک ہارمون ختم ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جب ہم بھوکے رہتے ہیں تو ہماری باڈی کے اندر مختلف ریئیکشنز ہوتے ہیں، جیسا کہ ہمارے باڈی کے اندر مختلف اور اہم سیلولر ریپیئر پروسیس شروع ہو جاتا ہے، اور جس سے ہارمون کا لیول بھی بدل جاتا ہے اور انسولین لیول کا بلڈ لیول کم ہو جاتا ہے، جس سے انسان کی اضافی چربی ختم ہو جاتی ہے۔ روزے کے دوران ہارمون بلڈ لیول ہائی ہو جاتا ہے، جو باڈی گروتھ میں بہت مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ جینز اور مالیکیولز میں بھی چینجز ہوتے ہیں جو سیورل ڈیزیز سے انسانی جسم کو محفوظ رکھتے ہیں۔ روزے رکھنے سے بہت سے لوگوں کو بھوک اور عاجزی کا اندازہ ہو جاتا ہے اور زندگی کا اصل مقصد بھی سمجھ میں آنے لگتا ہے۔ دوستو، ڈائجسٹو سسٹم میں خوراک نہ ہونے کی وجہ سے انرجی دوسرے باڈی پارٹس پر فوکس ہو جاتی ہے۔ انسانی جسم میں ڈائجسٹو سسٹم سب سے زیادہ انرجی ایبزارب کرتا ہے۔ روزے کی وجہ سے انسان کانشیسلی اور فزیکلی اچھا محسوس کرتا ہے۔ ناظرین، عام دنوں میں انسان دن میں 2-3 مرتبہ کھانا کھاتا ہے، جس سے اسے بھوک کا اندازہ نہیں ہوتا اور جو بعد میں ایٹنگ ڈس آرڈر جیسے مرض پیدا کرتا ہے۔ لیکن روزے کے دوران انسان جب 14-15 گھنٹے کچھ نہیں کھاتا تو اس وقت اس کو بھوک کا پتہ چلتا ہے، اور اس سے انسان کا میٹابولک اور ڈائجسٹو سسٹم کو مدد ملتی ہے۔ اس کے بعد باڈی میں موجود ہارمونز بھی اچھی طرح سے کام کرنے لگتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھے 10 سائنٹیفک بینیفٹس آف فاسٹنگ۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید معلوماتی اور فیکٹس ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ
آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔